बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। जो इन चंद घंटे गुजरे वो बहुत अहम थे और अब आने वाले चंद घंटे पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है, क्योंकि बात अब दिनों पर नहीं रही, अब बात घंटों पर आ गई है। कल इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी को हम सब अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे और इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन पहले बात करते हैं जो कल मेजर डेवलपमेंट्स हुई थी। उनमें सबसे पहली तो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब की मुलाकात इमरान खान साहब से थी। वो मुलाकात जो कि 6 माह बाद हुई और इसके लिए उन्होंने पहले सेशन कोर्ट से परमिशन ली हुई थी और उनको मिलने की इजाज़तनामा नहीं दिया गया था। इजाज़त तो मिल गई थी, लेकिन जब वो गए तो जी अडियाला जेल के जो लोग हैं उन्होंने उससे जो एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी और वो वापस आ गए थे। फिर उन्होंने कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट करवाई गई और फिर बिला आखिर 36 घंटे चंद घंटे पहले राजा नासिर अब्बास साहब को इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त दे दी गई और उनसे उनकी मुलाकात हुई। जिस तरह के पिछले कई दिनों से जबकि बुशरा बीबी ने भी मीडिया टॉक की, उसके बाद से कहा जा रहा था कि डील की ऑफ़र्स हो रही हैं, डील की बातचीत हो रही है। तो अब जब इस मौके पर इल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब की मुलाकात भी किसी बातचीत, किसी डील, किसी ऑफ़र की तरफ इशारा करती है। क्योंकि देखें आप अब तक जितने भी सिनेरियोज़ बने हैं और जो बात निकल कर सामने आई है उसमें ये बात तो साबित हो गई है कि इमरान खान कोई भी डील एक्सेप्ट नहीं कर रहा, कोई भी ऑफ़र एक्सेप्ट नहीं कर रहे और वो लोग जो उसको मायूस या नाउम्मीद करना चाह रहे थे, उसको तोड़ना चाह रहे थे, वो लोग खुद मायूस, नाउम्मीद और टूट रहे हैं और अपने आखिरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। अब जब राजा नासिर साहब बाहर आते हैं तो वो एक बात कहते हैं, वो कहते हैं कि वो इससे ज़्यादा मजबूत हो गया है, वो डटा हुआ है, वो खड़ा हुआ है, वो ज़्यादा ताकतवर बन गया और उसका ईमान ज़्यादा मजबूत हो गया, उस पर अल्लाह का तवक्कुल जो है वो और मज़ीद जो है वो गहरा हो चुका है। और फिर उसके बाद जो इन्होंने इम्पोर्टेंट बात की आज़ादी की, कि वो कहता है कि मैं आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहा हूँ। अब किस चीज़ से आज़ादी? आज़ादी बात करने की, आज़ादी आप अपनी मर्जी से सांस ले सकते हो इस मुल्क में। आज़ादी जो है जहाँ पे आपकी अदलिया अदारों का वक़ार बुलंद हो, आज़ादी इस बात की कि आपकी पार्लियामेंट का वक़ार बुलंद हो, आपको बोलने की आज़ादी हो, आपके पास तालीम का एक्सेस हो, आपके पास सेहत का एक्सेस हो। ये सारी बातें मौलाना साहब ने की हैं और बस समझाया है कि जी वो कौन सी आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहा है। एक तरीके से इमरान खान का जो बयानिया नैरेटिव मैसेज है वो लोगों तक उन्होंने पहुँचाया है। बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकात थी, क्योंकि इसके बाद आगे की इलेक्शन के बाद की भी स्ट्रैटेजी सामने आएगी। और दूसरी तरफ आप ये देखें कि इमरान खान जो है वो सरप्राइज़ देने से बाज नहीं आ रहे हैं, वो एक पे एक सरप्राइज़ देते रहते हैं। बुशरा बीबी को बनी गाला भेज दिया तो उन्होंने बुशरा बीबी की तरफ से हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर कर दी, दरख्वास्त कर दी है और कहा गया है कि जी उन्हें अडियाला जेल बुशरा बीबी को शिफ्ट किया जाए और उसी तरह से ट्रीटमेंट मिले जिस तरह से आम कैदियों को मिलती है। तो वो जो सारा नैरेटिव गर्विदा साहब ने और उनके टाउट सहाफ़ियों ने मरीम नवाज़ के जो ग्रुप्स हैं और बयानियाँ बनाने की कोशिश की और जिसमें उन्होंने दिखाने की कोशिश की कि कितनी सुपीरियर है मरीम नवाज़ साहिबा, कि वो तो नहीं गई, उन्होंने रिक्वेस्ट नहीं मानी थी, वो अडियाला जेल में रहीं। तो उनका सारा बयानिया जो है वो एकदम जिसे कहते हैं नीचे रेत की दीवार की तरह गिर चुका है। और अब बुशरा बीबी की ये दरख्वास्त भी एक सरप्राइज़ है, क्योंकि लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, लोग उम्मीद नहीं कर रहे, वो इमरान खान को तोड़ना चाहते थे। ये जो इद्दत का केस हुआ जिसमें बुशरा बीबी को इन्वॉल्व किया गया और बुशरा बीबी की ज़ात पर जिस तरह एक पर्सनल लाइफ पे एक औरत की जो पर्सनल चीज़ों पर हमले किए गए, डिस्कस किया गया, इंतहाई शर्मनाक अल्फाज नहीं है जितना इसकी मज़म्मत की जाए, सिर्फ़ और सिर्फ किस लिए कि इमरान खान को तोड़ा जा सके। लेकिन इमरान खान जिस तरह के मौलाना नासिर साहब ने कहा कि वो अभी भी डटे हुए हैं, तो वो डटे हुए खड़े हुए और जो उनका इलेक्शन के बाद का सरप्राइज़ है वो अभी तक सरप्राइज़ है। और इसी सरप्राइज़ की वजह से वो लोग जो मायूस करने की कोशिश कर रहे हैं वो खुद मायूस होते जा रहे हैं, क्योंकि उन्हें समझ ही नहीं आ रही कि इमरान खान पर इतनी सख्तियां डाल दी उसको। इवन कि अब ये भी कह रहे हैं कि 9 मई में सज़ाए मौत भी दे देंगे जब ये खुलेगा केस, क्योंकि तहकीकात मुकम्मल हो गई हैं और सारा कुछ, तब भी वो डटा हुआ है। तो ऐसा उसके पास क्या है जिसे कहते हैं कौन सी गिदड़ सिंगी है जो वो 8 फरवरी के बाद इलेक्शन के बाद करेगा। तो वो बड़ी उसी वजह से वो जो ग्रुप है जो कि इमरान खान को फोर्स कर रहा है, जो पूरे लंदन प्लान का, रिजीम चेंज प्लान का हिस्सा है, वो थोड़ा मायूस और बौखलाहट का शिकार हुआ है। दूसरी तरफ आप देख लीजिए जी
ہمارے ملک کے یہ حالات ہیں کہ اگر آپ کسی بھی جو کہ ہمارے اس دور کے سلیکٹرز ہیں، فیوریٹس ہیں، لاڈلے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ قانون سے بالا تر ہیں، قانون ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ ابھی ایک جلسہ ہو رہا تھا، اس میں کسی نوجوان نے آواز کس دی تو اس کو گولی مار دی۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ وہ حاکم ہے اس وقت اس ملک کے، وہ جو چاہے کر سکے، قانون ان کے گھر کی جسے کہتے ہیں باندی ہے، قانون ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 2 سالوں میں قانون کس طرح پراکسی بنا ہوا ہے، عدلیہ کس طرح پراکسی بنی ہوئی ہے، تو وہ لوگ تو اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ لوگ تو اس کو شاید قانون کو اپنے پاؤں کی جوتی بھی نہیں سمجھتے، تبھی تو کسی کو بھی مار دو، کسی کو بھی کچھ کر دو، وہ تو بادشاہ سلامت ہے۔ یہی مائنڈ سیٹ شاید بدلنے کے لیے عمران خان جدوجہد کرے، ہوپ فلی اس میں کامیاب ہو جائے۔ لیکن جی کہتے ہیں نا کہ جنگ میں پیار اور محبت میں سب جائز ہوتا ہے اور جو بھی ہوتا ہے اسی طرح، لیکن کچھ بھی ہو ایک مینرز ہوتی ہے۔ آپ جب جنگ فیئر مینرز میں نہیں لڑتے، آپ جیت بھی جاؤ تو اس کا فائدہ نہیں ہوتا ہے۔ اب جہانگیر ترین جی کا جو مقابلہ ہے، وہ جہانگیر ترین چاہ رہے ہیں کہ جب میں میدان میں اتروں، الیکشن ہو کل، تو جی میرے مقابلے میں کوئی نہ ہو۔ اس کے لیے وہ ہر طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کریں کہ وہ جو بندوں کو غائب ہو رہے ہیں، اب انہوں نے ایک عورت عفت صاحب کو فتح کر لیا اور وہ دستبردار ہو گئیں، جبکہ انہوں نے قرآن میں حلفاً بھی ساری باتیں کہی تھی اور کہا تھا کہ مجھے ہے کہ مسئلہ آ رہا ہے۔ انہوں نے قرآن میں ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ برا وقت آ جائے، لیکن آپ کسی کی باتوں پر یقین مت کیجیے گا۔ لیکن ہم ان کی مجبوری سمجھ سکتے ہیں، لوگ بھی سمجھ سکتے ہیں کس طرح وہ غائب ہوئی اور اس کے بعد دستبردار ہوئی، اور اس کے بعد اسی حلقے میں مطلب جہانگیر ترین سمجھ رہے تھے کہ اس کو آؤٹ کر دیں گے، ان کو اپنی فیور میں کر لیں گے، ڈرا دھمکا اغوا کے جو کچھ بھی ہوا ان کے ساتھ، تو اس کے بعد وہ فتح کر لیں گے اور اس کے بعد وہ صرف اکیلے مرد مجاہد ہوں گے جو کہ اس حلقے میں لڑے گا اور کوئی ان کے من مقابل نہیں ہوگا۔ تو لیکن ان کی ساری غلط فہمی، ان کی ساری محنت پہ پانی پھر گیا جب کہ پی ٹی آئی نے اپنا ایک اور امیدوار جس کا نشان نلکا ہے وہ کھڑا کر دیا۔ تو آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ لوگ جو کہتے تھے کہ عمران خان کے پاس کینڈیڈیٹ نہیں ہے، ان کو کوئی بھی اب لڑے گا نہیں پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے، اور وہ پی ٹی آئی والے کلیم کرتے تھے کہ ہمارے پاس ایک ایک حلقے میں 4 5 کینڈیڈیٹ ہیں۔ تو یہاں پہ پی ٹی آئی والے صحیح ثابت ہوئے کہ ان کا ایک کینڈیڈیٹ کو آپ توڑتے ہو، اس کو مجبور کرتے ہو، اس کو سائڈ میں کرتے ہو، اس کو دستبردار کرواتے ہو، ایک نیا کینڈیڈیٹ سامنے آ جاتا ہے۔ یہ صورتحال جہانگیر ترین کے حلقے کی نہیں ہے، ہر حلقے میں عمران خان کے 3 4 کینڈیڈیٹس موجود ہیں۔ آپ ایک کو توڑو گے دوسرا سامنے آ جائے گا، دوسرے کو توڑو گے تیسرا سامنے آ جائے گا۔ یہ ان کی اسٹریٹجی تھی جو اب تک بڑی کامیاب ہوئی ہے، جس کی وجہ سے سب بوکھلاہٹ کا شکار ہیں۔ لیکن ہمارے ملک میں جو حالات چل رہے ہیں، جس طرح کل پھر سے گرفتاریاں ہو رہی تھیں اور پی ٹی آئی کے تمام جو لوگ کنٹیسٹ کرتے تھے ان میں سے کافی لوگوں کو پکڑ دھکڑ ہوئی ہے، گرفتار کیا گیا ہے، زرتاج گل کو بھی گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ ساری سچویشن میں پی ٹی آئی ان حالات میں عمران خان کہہ رہا ہے کہ الیکشن میں ہی جانا ہے، آپ نے پرامن رہنا ہے، آپ مجھے جتنی بھی سزائیں ہو رہی ہیں ہونے دیجئے، آپ نے الیکشن والے دن جانا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کے پاس ابھی حکم کا اکا ہے جو اس نے اپنے سینے سے لگا کر رکھا ہوا ہے۔ لیکن اپنے ویلاگ کے آخر میں آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنے ووٹ کی طاقت کو پہچانیے۔ 8 فروری بروز جمعرات یعنی کل اپنے گھروں سے نکل کر ووٹ صحیح حقدار کو دیجئے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا مستقبل، آپ کے بچوں کا مستقبل آپ کے ہاتھوں میں ہو، آپ یہ جو 24 کروڑ لوگ ہیں ان کا فیصلہ بند کمروں میں بیٹھے ہوئے چند مفاد پرست ٹولہ نہ کریں بلکہ عوام خود کرے۔ عوام کو اپنی ووٹ کی طاقت کو سمجھنا چاہیے اور کل ووٹ دینے ضرور نکلیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔